अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं। मैं आपको अपने इस तरबियती चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। लोग दुनिया में हर तरह के हैं। ऐसे लोग हैं जो नेक नीयत हैं और ऐसे लोग हैं कि जो नेक नीयत नहीं है। और अब जंगल तो है नहीं कि उनको वो लोगों को डायरेक्टली मारना शुरू कर दें, तो वो माइंड गेम्स खेलते हैं अपने गलत मकासद के रसूल के लिए। कि माइंड गेम जो है जहाँ पे उनको बेनिफिट देंगी, इस बात का काफ़ी इम्कान होता है, और यकीनन एट द एक्सपेंस ऑफ अनदर पर्सन, एक दूसरे इंसान की कह लें कि मैनिपुलेशन, बदहाली, इस्तेसाल, नाजायज़ फ़ायदा उठाना। तो ये गोया कि एक विक्टिम बन जाता है। एक इंसान को विक्टिम बनाया जाता है। एक इंसान के साथ गोया के अनफेयर ट्रीटमेंट किया जाता है माइंड गेम्स के जरिए। आज हम माइंड गेम्स की बात करेंगे कि आजकल कौन कौन सी माइंड गेम्स हैं वो कॉमन है, ताकि हम उनके बारे में कुछ पेशबंदी कर लें। यहाँ मेरे पास जो फहरिस्त इस वक्त मौजूद है उसमें 8 ऐसी माइंड गेम्स हैं कि जो काफ़ी कॉमन है। अब उन पे बात करेंगे एक एक करके, और ताकि अगर हमारे इल्म में है, हमें समझ आ जाए कि ये बंदा मेरे साथ इस तरह की माइंड गेम कर रहा है, तो हम अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकें, हम अपने आप को बचा सकें। पहली जो बहुत कॉमन माइंड गेम है वो है गैस लाइटिंग। गैस लाइटिंग क्या होती है? गैस लाइटिंग है कि एक इंसान जो है वो दूसरे को गोया के समझे कि भाई आपकी अकल सही काम नहीं करती, आपकी यादाश्त सही काम नहीं करती, आप बहुत हसास हैं। गोया के एक तरह के हैंडीकैप या माजूरी जो है उनके साथ नत्थी कर दी जाए, और इतने अतराफ से इतनी बार ये अटेम्प्ट की जाए, कोशिश की जाए कि बिल आखिर इंसान कैपिचुलेट कर जाए और इंसान ये समझे कि वाकई मेरी अकल प्रॉपरली काम नहीं करती, मेरी यादाश्त प्रॉपरली काम नहीं करती, मैं दुरुस्त फैसले नहीं कर पाती, और इसी तरह की दीगर बातें। तो ये जब भी हमें कोई गैस लाइटिंग हमारे साथ करने की कोशिश करे, हमें फौरी अलर्ट हो जाना चाहिए। उस बंदे पे एतमाद करना बंद कर दें और उस इंसान से थोड़ा फासला इख्तियार करना शुरू कर दें। वैसे एतमाद बंद करना और फैसला फासला इख्तियार करने की कोशिश करना, ये तो वो है। हर एक माइंड गेम, जो भी किसी भी किस्म की माइंड गेम हो, उनमें से अक्सर जगहों पे हमारे ये काम आता है कि हम उन पे एतमाद करना बंद कर दें और हम उनसे ज़रा फासला बढ़ाना शुरू कर दें। दूसरी जो बात, जो दूसरी माइंड गेम है वो है गिल्ट ट्रिपिंग। अब ये गिल्ट ट्रिपिंग क्या होती है? एक इंसान के अंदर एहसास नदामत पैदा किया जाए, शर्मिंदगी का एहसास पैदा किया जाए। आपने अपनी जिम्मेदारियों को सही अदा नहीं किया, आपने ये गलत किया, आपने वो गलत किया। तो गोया के जो जो ऐसे इमेजिनरी कुछ चीज़ें तो बिल्कुल ऐसी हैं ही नहीं कि जो आपने की होंगी, और कुछ चीज़ें के जो राई के बराबर हैं, मामूली नौइयत के हैं, लेकिन उनको वो बढ़ा बढ़ा के उनको पहाड़ बना रहा है। तो ये दूसरी बात है, गिल्ट ट्रिपिंग, ताकि एक इंसान के अंदर एहसास नदामत और एक इंसान के अंदर एहसास जुर्म पैदा हो। तो ये दूसरी बात है जिससे हमें बहरहाल हमारे इल्म में होगा कि भाई ये बंदा मेरे साथ माइंड गेम कर रहा है और फला माइंड गेम कर रहा है, तो हमारे लिए आसान हो जाता है, एक्सक्यूज मी, कि हम उस बात को समझें और उस इंसान पे एतमाद करना बंद कर दें और उस इंसान के बारे में अलर्ट हो जाएं। तीसरी जो कॉमन कॉमन माइंड गेम है वो है द साइलेंट ट्रीटमेंट। ये क्या हुआ? एकदम आप खामोश हो गए, इंसान ने पीठ कर ली, तो गोया इसको घोस्टिंग भी कहा जाता है कि बिल्कुल अब आप उससे हर तरह का ताल्लुक आपने काट लिया।
اس کے در حقیقت آپ اس پہ پریشر ڈال رہے ہیں کہ بھئی تم میری بات مانو، تم وہ کرو، ورنہ میں تمہارے ساتھ بالکل قطع تعلق ہو جاؤں گا اور آپ کے فلاں فلاں نقصان جو ہے پھر وہ اس طرح کا۔ تو یہ تیسری جو بہت ہی کامن قسم کی کہہ لیں کہ مائنڈ گیم ہے، وہ دا سائلنٹ ٹریٹمنٹ۔ اور چوتھی ہے لو بومبنگ، یہ بالکل اس کے الٹ ہے۔ یہ ہوتا ہے کہ عموماً جب کہیں پہ یہ جو مینیپولیٹر ہیں جو ناجائز فوائد اٹھانے کی کوشش میں رہتے ہیں، یہ لوگ جب کسی نئے بندے سے تعلق بنتا ہے تو گویا کہ مہربانیوں کی بوچھاڑ کر دیتے ہیں، اور اس کے پیچھے بھی مقصد یہ ہوتا ہے کہ ایک انسان آپ کے اوپر ڈپینڈنٹ ہو جائے، ایک انسان آپ پہ انحصار کرنا شروع کر دے، اور پھر آپ کے لیے بالکل آسان ہو جائے کہ آپ اس انسان کو مینیپولیٹ کر سکیں، اس انسان سے ناجائز فوائد اٹھا سکیں۔ پانچویں جو مائنڈ گیم بہت کامن ہے، وہ ہے پیسو ایگریسو بیہیویئر۔ یہ پیسو ایگریسو بیہیویئر کیا ہوتا ہے؟ دیکھیے، ایک انسان آپ کے بارے میں بری نیت رکھتا ہے لیکن وہ کھل کے سامنے نہیں آتا، اور وہ کہہ لیں کہ موقع کی تلاش میں رہتا ہے، اور کہہ لیں کہ چپکے چپکے سے آپ کے خلاف کام کر رہا ہوتا ہے۔ تو یہ ہے پیسو ایگریسو ہونا، تو لہٰذا اس پہ بھی نظر رہنی چاہیے۔ چھٹی بات کیا ہے؟ چھٹی مائنڈ گیم کون سی ہے جو بہت کامن ہے؟ وہ ہے ٹرائنگولیشن۔ یہ ٹرائنگولیشن کیا ہے؟ آپ کا اور آپ کا دو بندوں کا آپس میں معاملہ ہے، یہاں پہ ایک فریق مینیپولیٹر ہے، ناجائز فائدہ اٹھانے کی کوشش میں ہے، وہ بندہ کیا کرتا ہے؟ وہ تیسرے بندے کو درمیان میں، لیکن ایسا نہیں کہ کوئی بھی تیسرا بندہ، بلکہ اس کے مطلب کا، اس کے کام کا، جو اس کے لیے کام کرے، جو اس کے مفادات کا تحفظ کرے۔ تو ایسی صورت میں ایک انسان کو اوپن ڈسکشن کی طرف آنا چاہیے۔ آگے جو ساتویں مائنڈ گیم جو بہت کامن ہے، وہ ہے پروجیکشن۔ یہ پروجیکشن کیا ہے؟ یہ ہے ریفلیکٹنگ their issues onto you۔ Projection is a defense mechanism in which people attribute their unacceptable thoughts, unacceptable feelings, unacceptable behaviors to someone else. For example, a person who is insecure about their intelligence may cause others of being stupid or uneducated. So I think کہ یہ جو projection ہے، دیکھیے گا that the issue lies with the person doing the projection and not with you۔ یہاں پہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ایک انسان اپنے غلط کیے گئے کام جو ہے، اپنے جو غلط رویے ہیں، وہ در حقیقت کسی اور پہ ٹھونس رہا ہے تاکہ باتوں کو کنفیوز کر دیا جائے، لیکن یہ قطعاً غلط بات ہے کہ غلط عادت آپ کی ہو، غلط رویہ آپ کا ہو، آپ اسے دوسرے انسان پہ ٹھونسنے کی، اس پہ تھوپنے کی کوشش کر رہے ہوں، بالکل غلط بات ہے پروجیکشن۔ آگے جو دیکھیے آٹھویں اور آخری بات جو کامن گیم ہے، آٹھویں اور آخری کامن گیم ہے، وہ ہے نیگنگ بیک گراؤنڈ کمپلیمنٹ اینڈ ادر پٹ ڈاؤن۔ کہ ایک انسان جو ہے وہ ایسے آپ کے بارے میں کمپلیمنٹس دیتا ہے کہ جو بظاہر کمپلیمنٹس ہیں لیکن در حقیقت وہ بدنیتی پہ مبنی ہیں، اور یہ جو اس طرح کی جو حرکات ہیں وہ بھی کرنے والا بالکل آپ کا خیر خواہ نہیں ہے، اور پھر ایک انسان کے جو آپ کی سیلف اسٹیم جو ہے، آپ کی عزت نفس جو ہے، اس کو ڈیمیج کر کے آپ کو در حقیقت اتنا کمزور بنانا چاہتا ہے کہ آپ وہی کچھ کریں جو وہ چاہتا ہے۔ تو یہ 8 باتیں ہیں کہ جو ہمارے لیے جاننا بہت ضروری ہے۔ یہ جو یہ مائنڈ گیمز ہیں، 8 باتیں جو آپ کے سامنے عرض کی ہیں، یہ مائنڈ گیمز ہیں، ہمارے خلاف استعمال کی جاتی ہیں، ہمارے خلاف استعمال ہو سکتی ہیں۔ ہمیں پہلے سے ان کا علم ہونا میری اور آپ کی بہت بینیفٹ کے اندر ہے۔ اجازت دیجیے۔